बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतन मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। ऐ रब मेरे सीने को खोल दे, मेरे काम को आसान फरमा, मेरी ज़ुबान की लुकनत हटा दे ताकि लोग मेरी बात समझ सकें। एक वाक़या याद आया, बहुत अरसे की बात है कि मैं एक ट्रेनिंग वर्कशॉप को रन कर रहा था और ट्रेनिंग वर्कशॉप को रन करने के दौरान में जैसा कि चाय का वक्फ़ा होता है, तो चाय के वक्फ़े के दौरान में एक जैसे ऑडियंस के साथ नॉर्मली हम लोगों का इंटरेक्ट होता है, तो वहाँ पे एक कंपनी के सीईओ थे जो मेरी कॉन्फ्रेंस को अटेंड कर रहे थे। तो मैं उनके पास चला गया और उनके साथ जनरली मैंने गपशप करनी शुरू कर दी। तो गपशप के दौरान में मैंने उनसे बात पूछ ली। मैंने पूछा कि जी जनाब सुनाइए, बिजनेस कैसे चल रहा है, आपकी फैमिली कैसी है। अच्छा, जैसे ही मैंने ये सवाल किया कि आपकी फैमिली कैसी है, तो मैंने देखा कि उनके कुछ तासुरात जो हैं वो चेंज होना शुरू हो गए और मुझे इस बात की समझ नहीं आई कि मेरे सवाल में ऐसी कौन सी ऐसी बात थी। और फिर मैंने देखा कि वो कुछ इमोशनल हो गए। तो मैंने उनसे डरते डरते इजाज़त चाही। मैंने कहा जी आई एम सॉरी अगर मेरी किसी बात से आप हर्ट हुए हैं, लेकिन मैंने तो सिंपल सा आपसे सवाल किया था आपकी फैमिली के हवाले से, तो इज़ एवरीथिंग इज़ ऑल राइट विद योर फैमिली। तो फिर उन्होंने मुझे बताया कि दरअसल वो एक बहुत बड़ी रिसेंट एक ट्रेजेडी से गुजरे हैं जो उनकी फैमिली से रिलेटेड थी। और फिर मुझे वो बताने लगे कि मैं एक ऐसी कंपनी का सीईओ हूँ जिसमें 28,000 लोग काम करते हैं और ये मेरे लिए एक ड्रीम जॉब थी और मैंने दिन रात इस पोजीशन पे आने के लिए मैंने काम किया और इसमें ना मैंने दिन को दिन देखा, ना रात को रात समझा, और मैं जनाब दिन रात इसी मशक्क़त में, इसी मेहनत में लगा रहा कि किसी तरह मैं इस पोजीशन के ऊपर जो है वो पहुंच जाऊं। लेकिन उनका ये कहना था कि जिस वक्त मैं इस पोजीशन पर तो पहुंच तो गया और मेरा बहुत बड़ा कॉर्नर ऑफिस था, वहाँ पे मैं बैठा हुआ ये सोचने लगा कि क्या ये जो मैंने सारी एफर्ट की इसलिए की कि मैं यहाँ तक पहुँच जाऊँ, और इसके बदले में हुआ क्या कि चूँकि मेरे पास वक्त अपनी फैमिली के लिए नहीं होता था, जब मैं अपनी इस कोशिश में अपने दौड़ में शामिल था, तो मेरी फैमिली जो है, जो मेरी बीवी और एक बेटा जो है, वो मुझे ड्यूरिंग दैट प्रोसेस उन्होंने मुझे छोड़ दिया और मैं उस अकेलेपन के साथ एक बहुत बड़ी कंपनी का सीईओ बन के इस सवाल के साथ अपने आप से पूछता था कि क्या यही वो कामयाबी थी जिस तक मुझे पहुंचना था। दोस्तों, इस बात ने मुझे एहसास दिलाया कि ज़िंदगी के अंदर जो कामयाबी है उसका तस्वर एक रिलेटिव है और इससे मुराद सिर्फ फाइनेंशियल गेन या बहुत बड़ा स्टेचर हासिल कर लेना ही नहीं होता, बल्कि एक ऑल राउंड कामयाबी जिसको हम कहते हैं, उसमें अगर हमें ज़िंदगी का हर प्रपोर्शन अपनी अपनी जगह पे एक बैलेंस शक्ल में मिलता है, तो मेरे ख्याल में कि हम उसको एक कामयाबी कह सकते हैं जिसमें फैमिली का जो अंसर है वो बहुत बड़ा है। फैमिली के हवाले से मुझे याद है, आज से 25-30 साल पहले मुझे वालिद साहब के साथ हज करने का मौका मिला। मैंने अभी अपनी जॉब को स्टार्ट किया था और वो जब हज पे हम लोग गए तो वहाँ पे इत्तेफाक करने एक ऐसा कमरा मुझे अलॉट हुआ जिसके अंदर एक और एल्डरली जोड़ा जो था, जिनके 30-35 साल जिनकी शादी को हो चुके थे, और वो उसमें मौजूद थे और मैं भी उसी कमरे में मुझे एलोकेट किया गया था। लेकिन वहाँ अजीब नज़ारा था कि उन लोगों की हमेशा से और हर वक्त उनकी जो है वो लड़ाई वगैरह उस कमरे में चलती रहती थी और मैं ही हम उसमें फंस जाता था और उनकी जब क्रॉस आर्ग्यूमेंट्स हो रहे होते थे तो मुझे समझ नहीं आती थी कि मैं वहाँ से कैसे एस्केप करूँ। तो खैर ऐसा ही एक एपिसोड चल रहा था जिसमें वो दोनों मियाँ बीवी आपस में झगड़ा कर रहे थे और झगड़ा करते करते जो खातून थी उन्होंने अचानक मेरी तरफ मतवजे हुई और मुझे उन्होंने एक बात ऐसे फिंगर पॉइंट ऐसे करके मुझे कहा कि कामरान, मैं तेनों एक गल दसनी है, जे तू चाहना है तो तेरी बीवी तेरी हमेशा इज्जत करे तो उन्होंने लोगों के सामने कभी बेइज्जत ना करी। ये जो जुमला उन्होंने कहा उसके अंदर मेरा ख्याल है कि एक बहुत बड़ी विजडम थी जो मुझे वहाँ पे मिली और मुझे इस बात का एहसास हुआ कि 35 साल इन मियाँ बीवी को आपस में शादी के हो चुके हैं और जो इनके झगड़े की बुनियादी वजह है, शायद इस खातून ने मुझे इसमें हाईलाइट कर दिया है कि अगर मैं चाहूँ कि मेरी अपनी बीवी के साथ अच्छे ताल्लुकात हों तो मुझे उसे कभी डिसरिस्पेक्ट नहीं देनी। मैं समझता हूँ कि ये जो रिलेशनशिप में म्यूचुअल सेल्फ रिस्पेक्ट का ये बहुत बड़ा लेसन, $1 मिलियन एडवाइस जो थी मुझे उस दिन मिली, जिसको मैंने अपने हर रिलेशन में, चाहे हर रोल में, चाहे वो मेरा एक मैनेजर का रोल था, चाहे वो एक एंटरप्रेन्योर का रोल था, चाहे वो एक खामंद का रोल है, बाप का रोल है, मैंने देखा कि हर रोल के अंदर म्यूचुअल सेल्फ रिस्पेक्ट जो है वो सबसे बड़ा इंग्रेडिएंट होता है।
والدین کا رول کیا ہوتا ہے اس میں مجھے یاد ہے کہ جب میں اپنے بچپن کا واقعہ کہ میں کلاس 2 میں یا کلاس 3 میں جب میں پڑھ رہا تھا تو مجھے اپنی زندگی کا پہلا جیب خرچ جو ہے میری والدہ کی طرف سے ملا، اور وہ جیب خرچ جب مجھے ملا تو میرا خیال تھا کہ میں اس جیب خرچ سے بہت ساری کینڈیز، ٹافی یہ وہ خرید لوں گا، لیکن ہوا یوں کہ میری والدہ نے میرے ہاتھ کو پکڑا اور مجھے مارکیٹ کی طرف لے گئیں، اور جیسے ہی میں مارکیٹ میں پہنچا تو وہاں پہ میں نے دیکھا کہ وہ مجھے ایک بک سٹور میں لے گئے، اور وہاں پہ لے جا کے انہوں نے مجھے کہا کہ کامران تم یہ جو پیسے تمہیں دیے ہیں تم اس سے کتاب خرید۔ اچھا، میں سمجھ رہا تھا کہ جو کینڈیز مجھے ملنی چاہیے تو انہوں نے کہا کہ نہیں تمہیں کینڈیز بھی میں لے کے دوں گی، لیکن تم نے ان پیسوں سے تمہیں اپنی کوئی بک خریدنی ہے۔ تو جناب میں نے پہلی دفعہ جو مجھے جیب خرچ تھا اس سے میں نے کتاب لے لی۔ اب اس کے بعد جب بھی ایسا معاملہ ہوتا تھا کہ جب بھی مجھے جیب خرچ دیتی تھیں تو وہ خود مجھے اپنے ہاتھوں سے اور مارکیٹ میں لے جانا اور مجھے کہنا بھی کتاب خریدو، اور ہر دفعہ یہ معاملہ ہوتا تھا۔ اچھا، اس سے ہوا یہ کہ میں نے دیکھا کہ ان کے اس مستقل عمل نے، اس مستقل مجھے مارکیٹ میں لے جانے سے ہوا کیا کہ میرے اندر کتابوں کے پڑھنے کا ایک ذوق و شوق پیدا ہو گیا، اور دوسرا میرے اندر ایک ٹیمپلیٹ بن گیا کہ میرے ہاتھ میں جب بھی پیسہ آئے تو مجھے سب سے پہلے کیا چیز خریدنی ہے، وہ کتاب خریدنی ہے۔ اب میرا دنیا بھر میں ٹریول رہا، اور یقین جانیے کہ میں کسی بھی ایئرپورٹ پہ پہنچا، کسی بھی سٹی میں پہنچا تو میں اپنے میزبانوں سے ہمیشہ یہ کہتا تھا کہ یار مجھے سب سے پہلے کسی بک سٹور میں لے جاؤ، اور وہ بک سٹور میں کیوں لے جاؤ؟ کیونکہ میرے لیے سب سے بڑی انٹرٹیننگ چیز، سب سے بڑی انویسٹمنٹ، سب سے بڑا انجوائبل پروسیس اس کتاب کو خریدنا اور اس کو پڑھنا تھا۔ تو میں یہ سمجھتا ہوں کہ اس پروسیس میں مجھے ایک چیز سمجھ آئی کہ بطور والدین کے اپنی فیملی لائف میں یہ جو ہم ٹیمپلیٹ اپنے بچوں کو دیتے ہیں یہ سب سے امپورٹنٹ ہے۔ کسی نے بڑی خوبصورت بات کی کہ اٹ از ناٹ امپورٹنٹ what you leave for your kids as an inheritance, it is more important what you leave within them as values۔ یہ زندگی میں اہم نہیں ہے کہ آپ اپنے بچوں کے لیے کتنی بڑی جائیدادیں چھوڑ کے جاتے ہیں، بلکہ یہ سب سے زیادہ اہم ہے کہ آپ ان کے اندر ویلیوز کیا چھوڑ کے جاتے ہیں۔ ویلیوز کے حوالے سے مجھے اپنے والد صاحب کا بھی قصہ یاد آ گیا کہ ہمارے والد صاحب جب یہ پیسے ہمیں ملتے تھے تو اکثر یہ ہوتا تھا کہ وہ کسی فقیر کو یا کسی غریب آدمی کو ہمارے ہاتھوں سے پیسہ دلوایا کرتے تھے، عموماً اچھی خاصی رقم ہوتی تھی، اور ہمیں بڑا عجیب سا لگتا تھا۔ مجھے خاص طور پہ بھائی پیسے دیے کہ بھائی کسی فقیر کو یہ پیسے دے دو، تو مجھے بڑا عجیب سا لگتا تھا کہ بھائی والد صاحب اتنے پیسے دے رہے ہیں تو ہمیں تو بڑا معمولی سے اس زمانے میں جیب خرچ ملتا تھا۔ تو مجھے انہوں نے ایک بات اس وقت کہنا شروع کر دی کہ بیٹا آپ کو جو پیسے ہوتے ہیں نا تو آپ اپنے پیسوں سے بھی اللہ کی راہ میں دیا کرو، اور اس کے اندر سے کم 5-10% تم دیا کرو۔ تو میں والد صاحب سے کہتا تھا کہ میرے پاس جب اتنی مختصر سی آمدن، اتنے مختصر سے پیسے ہیں تو اس سے کسی فقیر کو بھلا کیا فائدہ ہوگا؟ تو انہوں نے بڑی زبردست بات مجھے سمجھائی۔ انہوں نے کہا بیٹا ہمیشہ یاد رکھو کہ اللہ کی ذات یہ نہیں دیکھتی کون کتنا دیتا ہے، اللہ کی ذات یہ دیکھتی ہے کون کتنے میں سے کتنا دیتا ہے۔ تو اگر آج تم ان تھوڑے سے پیسوں میں سے کچھ دے پاؤ گے تو کل کو جب تمہارے پاس زیادہ پیسے آ جائیں گے تو تم ان میں سے بھی دے سکو گے۔ تو لیکن اگر تم نے آج دینے میں کنجوسی کی تو کل کو تم بالکل نہیں دے پاؤ گے۔ تو میں سمجھتا ہوں یہ جو بانٹنے کا ٹیمپلیٹ مجھے اپنے والد صاحب سے ملا، وہ بانٹنے کا ٹیمپلیٹ جو ہے وہ صرف محدود نہیں رہا کہ میں اس کو کہوں کہ صرف وہ پیسوں تک رہا، بلکہ ایک ذوق و شوق جو دل کے اندر پیدا ہو گیا کہ مجھے اپنی تعلیم سے، اپنے علم سے، اپنے تجربے سے بھی لوگوں کو شیئر کرنا ہے۔ اور شاید میں سمجھتا ہوں کہ آج کی یہ جو ویڈیو میں بھی میں اس پیغام کو آپ کے ساتھ شیئر کر رہا ہوں، تو اس حوالے سے ہمیں دیکھنا پڑے گا کہ ہم اپنے بچوں میں کیا ویلیوز ڈالتے ہیں۔ بڑی خوبصورت بات کہیں پہ پڑھی، اس کو عملاً بھی میں نے کر کے دیکھا کہ آپ یہ نہ دیکھیں کون اپنے بارے میں، اپنی ویلیوز کے بارے میں کیا بات کہہ رہا ہے، بلکہ آپ دیکھیں وہ اپنے بچوں میں کیا منتقل کر رہا ہے، کیونکہ جو ویلیوز وہ اپنے بچوں میں منتقل کر رہا ہے اصل وہ اس کی ریئل ویلیوز ہوگی، وہی اس کی اصل ویلیوز ہوگی۔